अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शम्स तबरेज़ कासमी और आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट। मशहूर बॉलीवुड एक्ट्रेस ज़ायरा वसीम ने फिल्मी दुनिया को अलविदा कह दिया है। फेसबुक पर उन्होंने एक तवील पोस्ट लिखा जिसमें बताया कि फ़िल्म में आने की वजह से मज़हब से मेरा रिश्ता ख़त्म होने लगा था, ईमान की बरकत से मैं महरूम होने लगी थी, इसलिए मैंने फ़ैसला किया है कि फ़िल्मी दुनिया में अब नहीं रहूँगी। वो गुज़िश्ता 5 सालों से फ़िल्मी दुनिया में थी और आमिर खान की फ़िल्म दंगल में काम करने की वजह से ज़ायरा वसीम को आलमी शोहरत मिली थी और एक बड़ी अदाकारा में उनका नाम शामिल हो रहा था। लेकिन आज उन्होंने एक अलग फ़ैसला लिया और इस फैसले की वजह से संघी और लिबरल दोनों तबका पर बिजली बनकर गिर गई है। दोनों तबका परेशान है। जो न्यूज़ चैनल है, जो मीडिया हाउस है, वहाँ भी खलबली मची हुई है और ये पूरा तबका कई तरह का इल्ज़ाम लगा रहा है। किसी का कहना है कि इस्लामिक कट्टरपंथियों के दबाव में आकर उन्होंने फ़ैसला लिया है, कोई कह रहा है कि मौलवी और मुल्लाओं की वजह से उन्होंने फ़ैसला लिया है। जिसके मुंह में जितनी बात है वो इस तरह की बात कर रहे हैं, संगीन इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं। ज़ायरा वसीम ने साफ कर दिया है कि हमने अपनी मर्ज़ी की वजह से फ़ैसला लिया है। मेरा 5 साला सफ़र फिल्मी दुनिया में बहुत कठिन और मुश्किल भरा रहा, इसलिए हमने खुशदिली से अपनी मर्ज़ी से यहाँ से निकलने और इसको अलविदा कहने का डिसीज़न लिया है। ज़ायरा वसीम ने फेसबुक पोस्ट पर लिखा क्या है, आइए पहले हम उसे सुनते हैं। मैं ज़ायरा वसीम 5 साल पहले मैंने ऐसा फ़ैसला किया जिसने हमेशा के लिए मेरी ज़िंदगी बदल दी। जब मैंने बॉलीवुड की दुनिया में कदम रखा तो मेरे लिए ज़बरदस्त मकबूलियत के दरवाज़े खुले और मैं आम तवज्जो की मरकज़ी शख्सियत बनने की राह पर गामज़न हो गई। मुझको कामयाबी की किताब मुक़द्दस के तौर पर पेश किया गया और नई नस्ल के लिए एक रोल मॉडल के तौर पर बहुत ज़्यादा मुझे पहचाना जाने लगा। हालांकि ना तो मेरी जद्दोजहद इस गर्ज से थी और ना मेरा ये मकसूद था, खुसूसन कामयाबी और नाकामी की वो दुनिया जिसकी जस्तजू अभी अभी मैंने शुरू की थी, इस हवाले से मेरी ये फ़िक्र नहीं थी। आज जबकि बॉलीवुड की दुनिया में दाखिल हुए मेरे 5 साल मुकम्मल हो गए हैं, मैं इस बात का इतराफ़ करना चाहती हूँ कि मैं अपने इस दायरे कार और अपनी इस शनाख्त से खुश नहीं हूँ। बहुत लंबे अरसे से और ताहनूज़ मैंने महसूस किया है कि मैं कुछ और ही बनने के लिए जद्दोजहद करती रही हूँ। जब मैंने इस दुनिया की सैर शुरू की और इन चीज़ों का शऊर हासिल करने की कोशिश की जिसके लिए मैंने अपना वक्त लगाया है, जद्दोजहद सर्फ की है और अपने जज्बात को कुर्बान किया है और जिस नई ज़िंदगी से मानूस होने और इसको संभालने की कोशिश की है, तो बला आखिर मुझे यही एहसास हुआ कि अगरचे मैं इस दुनिया में मुकम्मल तौर पर फिट हो सकती हूँ, लेकिन हकीकतन मेरा इस दुनिया से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इस नई दुनिया ने अगरचे मुझको मोहब्बत, हिमायत और दाद व तहसीन से नवाजा है, लेकिन इसने मुझको जहालत और गुमराही की राह पर भी डाल दिया है, क्योंकि मैं आहिस्तगी के साथ और लाशऊरी तौर पर ईमान से बाहर हो गई हूँ। मैं इस माहौल में काम करती रही जिससे मसलसल मेरे ईमान में कमज़ोरी पैदा होती रही और दीन से मेरे रिश्ते को ख़तरा लाहक होता गया। मैं जहालत की इस हालत में आगे बढ़ती रही और अपने आप को मुतमईन करने की कोशिश करती रही कि मैं जो कर रही हूँ ठीक ही कर रही हूँ और इससे मेरी ईमानी ज़िंदगी मुतासिर नहीं हो रही है। लेकिन हकीकत ये है कि इस तरह मेरी ज़िंदगी से सारी बरकतें ख़त्म हो गई। बरकत ऐसा लफ्ज़ है जो सिर्फ दुनियावी खुशी, मालो दौलत और ज़ाहिरी खुशहाली में महदूद नहीं है, बल्कि इसमें ज़िंदगी का वो एतदाल व तवाज़ुन भी शामिल है जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा जद्दोजहद करती रही हूँ। मैं अपनी रूह से लगातार जद्दोजहद करती रही कि वो मेरे मौजूदा अफ़कार और ख़यालात के सामने हथियार डाल दे और मैं अपनी फितरत से लड़ती रही कि वो मेरे ईमान की बेरूह तस्वीर को कबूल कर ले, लेकिन मैं बुरी तरह नाकाम हुई। सिर्फ एक मर्तबा नहीं बल्कि सैकड़ों मर्तबा। मैंने बॉलीवुड से अलहदगी के अपने इस फैसले को मजबूत करने की बहुत कोशिश की, लेकिन हर बार मेरे अंदर यही एहसास रहा कि एक दिन मैं अपने आप को बदल दूंगी और जल्द ही बदल दूंगी। मैं अपने फैसले में टाल मटोल करती रही और अपने ज़मीर को इस फिक्र से धोखा देती रही कि जो मैं कर रही हूँ अगरचे सही नहीं है, लेकिन जब मुनासिब वक्त आएगा तो मैं इस दुनिया को अलविदा कह दूंगी। मैंने मुसलसल अपने आप को ख़तरनाक माहौल में रोक कर रखा जहाँ मैं आसानी के साथ बुराइयों में बह सकती थी।
وہ ماحول جس نے میرے قلبی سکون، ایمان اور میرے رب سے میرے تعلق کو نقصان پہنچایا۔ میں مسلسل چیزوں کا احساس کرتی رہی اور اپنی فکر کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن صحیح معنوں میں یہ نہیں سمجھ سکی کہ چیزوں کو ان کی حقیقت کے مطابق دیکھنا زیادہ اہم ہے۔ میں اس فیصلے سے مسلسل گریز کرتی رہی، لیکن کسی نہ کسی طرح میں نے بالآخر اوہام خیالات کے اس بے نتیجے سلسلے پر ضرب لگائی اور اس تسلسل کو توڑا جس سے حقیقت کا عنصر غائب تھا، وہ جو مجھ کو مسلسل اذیت پہنچا رہا تھا اور جس کا نہ تو مجھے شعور و ادراک ہو پا رہا تھا اور جس سے نہ میں خود کو مطمئن کر پا رہی تھی، یہاں تک کہ میں نے اپنی کمزوری سے لڑنے کا فیصلہ کیا اور جدوجہد شروع کی اور اپنی لا علمی کی تلافی کرنے کی کوشش کی، اور طریقہ یہ اختیار کیا کہ میں نے اپنا دل کلام الہی سے لگا لیا۔ میں نے قرآن کریم کے عظیم افکار و خیالات اور الہی حکمتوں میں اطمینان اور سکون پایا۔ یقینی طور پر دل کو جب خالق کی ذات، اس کے اوصاف، اس کی رحمتوں اور اس کے حکام کی معرفت حاصل ہوتی ہے تو اس کو چین و سکون حاصل ہوتا ہے۔ میں نے خود اعتمادی کو اہمیت دینے کے بجائے اپنی مدد اور رہنمائی کے لیے اللہ کی رحمت پر بہت زیادہ اعتماد کرنا شروع کر دیا۔ مجھے اپنے دین کی بنیادی احکام سے ناواقفیت کا احساس ہوا اور اس بات کا بھی احساس ہوا کہ پہلے ہی میں اپنی اس حالت میں اس لیے تبدیلی نہ لا سکی کہ میں نے اپنے قلبی اطمینان اور روحانی صحت کے ساتھ ساتھ اپنے کھوکھلے اور بے جان خواہشات کی تقویت اور تکمیل کی کوشش کی۔ مجھے شک و وہم کی اس بیماری کا بھی ادراک ہوا جو میرے دل کو لگ چکی تھی۔ دل پر دو طرح کی بیماریوں کا حملہ ہوتا ہے، ایک تو شک و وہم کا اور دوسری خواہشات کا۔ ان دونوں کا ذکر قرآن میں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان کے دلوں میں شک و نفاق کی بیماری ہے اور اللہ نے ان کی بیماری کو بڑھا دیا ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 10۔ مجھے یہ احساس ہوا کہ اس بیماری کا علاج ہدایت زبانی سے ہی ہو سکتا ہے، اور یقینی طور پر اللہ تعالیٰ نے میری رہنمائی فرمائی جبکہ میں راہ سے بھٹک گئی تھی۔ قرآن مجید اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات میرے اس فیصلے کا اہم سبب بنی۔ اس فیصلے نے زندگی اور اس کے مفہوم کے حوالے سے میری سوچ کو بدل دیا ہے۔ جس طرح ہماری خواہشات ہماری اخلاقیات کے عکاس ہیں، ہمارے اقدار ہماری باطنی قوت کا ظاہرہ ہیں، ایسے ہی قرآن و سنت سے ہمارا تعلق رب تعالیٰ ہمارے دین، ہماری تمنائیں، زندگی کی معنویت اور اس کی مقصدیت کے حوالے سے ہمارے رشتے کو متعین کرتا ہے اور اس کو واضح کرتا ہے۔ میں نے اپنی کامیابی کی فکر زندگی کی معنویت اور مقصدیت کی گہرائی میں اتر کر اس کی گہری بنیادوں پر اچھی طرح غور و فکر کیا اور ان کو بحث و تحقیق کے کٹکھڑے میں کھڑا کیا۔ چنانچہ وہ بنیادیں جو کہ اب تک مجھ پر غلبہ حاصل کیے ہوئے تھیں اور میرے افکار و خیالات کو متاثر کر رہی تھیں، اس میں اب نئی جہت سے نشو و نما پیدا ہوئی ہے، اور معلوم ہوا کہ کامیابی ہمارے تعصب و توہم کی بنیادوں پر قائم زندگی کے کھوکھلے پیمانوں کے ساتھ جڑی نہیں ہے۔ کامیابی تو اپنے مقصد تخلیق کی تکمیل کا نام ہے۔ ہم اپنے مقصد تخلیق کو فراموش کر گئے ہیں کیونکہ ہماری زندگی جہالت و گمراہی کے ساتھ آگے بڑھی جا رہی ہے اور ہم اپنے ضمیر کو دھوکہ دیے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، تاکہ ان لوگوں کے دل جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ہیں ان کی امیدوں کی جانب مائل ہو جائیں اور وہ اس چیز سے خوش ہو جائیں، اور جو لوگ جو شر کرنا چاہتے ہیں وہ کریں۔ سورہ انعام آیت نمبر 113۔ ہمارا مقصد ہماری سچائی یا ہماری خشیت کی شناخت ہمارے خود غرضانہ عمل سے نہیں ہوتی، دنیاوی پیمانوں سے اس کو ناپا نہیں جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، قسم ہے زمانے کی، یقینی طور پر انسان بڑے گھاٹے میں ہے، صرف چند وہ لوگ اس سے مستثنا ہیں جو ایمان رکھتے ہیں، اچھے اعمال کرتے ہیں، ایک دوسرے کو سچائی کی دعوت دیتے ہیں اور صبر و استقامت کی وصیت کرتے ہیں۔ سورہ عصر۔ روح کے ساتھ میری جدوجہد کا یہ سفر بڑا پرمشقت رہا۔ خود سے جدوجہد کے لیے یہ زندگی مختصر بھی ہے اور طویل بھی، اس لیے آج میں اس مضبوط فیصلے پر پہنچی ہوں اور میں بالی ووڈ کی دنیا سے اپنی علیحدگی کا آفیشیل اعلان کرتی ہوں۔ سفر کی کامیابی کا انحصار اس بات پر ہے کہ آپ آغاز کس طرح سے کرتے ہیں
اور میں بالی ووڈ کی دنیا سے اپنی لا تعلقی کا جو اعلان کر رہی ہوں، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں لوگوں کے سامنے اپنی شخصیت کی پرتقدس تصویر پیش کر سکوں، بلکہ یہ وہ سب سے چھوٹی چیز ہے جس سے میں اثر نو اپنی زندگی کا آغاز کرنا چاہتی ہوں، اور یہ حق و ہدایت کی معرفت اور اس راہ تک پہنچنے کے بعد یہ میرا پہلا قدم ہے۔ وہ راہ کہ جس پر چلنے کی میری تمنا تھی، وہ راہ جس تک پہنچنے کے لیے میں اب تک محنت کرتی رہی ہوں۔ اس دوران ہو سکتا ہے کہ میں نے بہت سے دلوں کی زمین میں شعوری یا لاشعوری طور پر خواہشات اور رنگینیوں کے بیج بوئے ہوں، لیکن میرا سب کو مخلصانہ مشورہ یہ ہے کہ کوئی بھی کامیابی، شہرت، طاقت، چاہے وہ منزلت اور مال و دولت، خواہ وہ کتنی بڑی اور کتنی زیادہ کیوں نہ ہو، لیکن اگر ان سے ہمارا اطمینان اور چین و سکون کھو جائے یا ہم اپنے ایمان سے محروم ہو جائیں، تو یاد رکھیں کہ عظیم چیزوں کے عوض معمولی چیزوں کو نہیں خریدا جا سکتا۔ اپنی خواہشات کے سامنے نہ جھکنے کے لیے جدوجہد کیجیے، کیونکہ خواہشات کا سلسلہ ختم نہیں ہوتا، بلکہ ایک کے بعد ایک خواہشات کا سلسلہ دراز ہوتا رہتا ہے۔ اپنے آپ کو فریب میں مت ڈالیے اور اوہام کا شکار مت بنیے، اور اپنے خود ساختہ مبنی پر تعصب، اصول دین پر ایمان مت لائیے۔ وہ اصول جس میں ایمان دانستہ طور پر حق کو چھپا دیتا ہے، اور جس میں انسان اسی بات کو قبول کرتا ہے جو اس کی خواہش اور اس کی طبیعت کے زیادہ مناسب ہوتی ہے۔ کبھی کبھی ہمارے ایمان میں بڑا عیب ہوتا ہے، لیکن ہم اسے الفاظ و افکار کے جامع رنگین میں چھپا دیتے ہیں۔ جو ہم کہتے ہیں وہ ہمارے دل میں نہیں ہوتا، اور ہم اس کو سچ ثابت کرنے کے لیے ہر طرح کی راہیں تلاش کرتے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ حق تعالیٰ ہمارے قولی و عملی تناقضات سے واقف ہے۔ وہ ہمارے ان خیالات سے بھی واقف ہے جو ہماری زبان پر نہیں آئے، کیونکہ وہ تو سمیع و بصیر و علیم ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور اللہ جانتا ہے جو تم چھپاتے اور جو تم ظاہر کرتے ہو۔ سورہ نحل آیت نمبر 19۔ خود ساختہ ایمان کو اہمیت دینے کے بجائے سچائی کی فہم و معرفت کے لیے حقیقی جدوجہد کریں۔ پورے ایمان و اخلاص کے ساتھ اپنے آپ کو حق سے روشناس کرائیں۔ اے ایمان والو، اگر تمہارے دلوں میں اللہ کا تقوی موجود ہے تو وہ تم کو حق و باطل کے درمیان امتیاز کی صلاحیت عطا فرمائے گا۔ اللہ کی ناراضگی اور اس کے احکام کی پامالی میں مثالی کردار اور کامیابی کے معیارات تلاش نہ کریں، اور ایسے لوگوں کو اپنے اوپر اثر انداز نہ ہونے دیں جو آپ کی پسند و ناپسند کو طے کریں، جو آپ کے اہداف و مقاصد کو طے کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، قیامت کے دن انسان کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا جس سے اس کو محبت ہوگی۔ اپنے سے بہتر لوگوں سے مشورے لینے میں غرور و گھمنڈ کا شکار نہ ہوں، بلکہ کبرور و غرور سے اپنے آپ کو دور رکھیں اور صرف ہدایت زبانی پر بھروسہ کریں، کیونکہ وہی اکیلا دلوں کو پھیرنے والا ہے، اور جس کو وہ ہدایت عطا کرے اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ ہر انسان کے اندر وہ زندہ شعور اور ضمیر موجود نہیں ہے کہ وہ جان سکے کہ ہمیں کس چیز کا علم ہونا چاہیے اور کس چیز کو بدلنا چاہیے۔ اسی لیے کسی کے حوالے سے کسی کو کوئی فیصلہ کرنے اور کسی کی تذلیل و تحقیر اور استہزاء کا حق کسی کو حاصل نہیں ہے۔ ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم صحیح تفہیم کریں، ایک دوسرے کو تذکیر کریں اور اس طرح ایک مثبت کردار ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور تذکیر کرو، اس لیے کہ تذکیر مومنوں کو نفع پہنچاتی ہے۔ سورہ طور آیت نمبر 55۔ لیکن تذکیر کسی کا گلا دبا کر، جبر کے ساتھ کسی کی تحقیر کر کے اور کسی کے ساتھ پرتشدد رویے یا پرتشدد اسلوب اپنا کر نہیں ہونی چاہیے، بلکہ تذکیر محبت، پیار اور لطف و مہربانی کے ساتھ اس طرح ہونی چاہیے کہ ہم اپنے ارد گرد کے لوگوں پر اثر انداز ہو سکیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا بیان ہے، اگر تم دیکھو کہ تمہارے کسی بھائی سے خطا ہو گئی ہے تو اس کو صحیح راہ پر لے آؤ، اس کے لیے دعا کرو اور اس کا مذاق اڑا کر اور اس کی بے عزتی کر کے شیطان کے مددگار نہ بنو۔ لیکن تذکیر سے پہلے یاد رہے کہ ہم خود اسلام کی عملی تصویر بنیں، اس کی صحیح فہم حاصل کریں، اپنے دل میں اس کی صحیح معرفت پہنچائیں، اپنے عمل، ارادے اور کردار سے اس کو ظاہر کریں، اور پھر جو لوگ اسلام کی بنیادی تعلیم کے حوالے سے فہم و یقین اور عملی اخلاقیت
जो हद से कमज़ोर हों इनको फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश करें। और ये बात याद रखें कि जब आप इस सफ़र का आगाज़ करेंगे या इसके अहकाम पर अमल करेंगे तो आपको मुश्किलात दरपेश होंगी। लोग आपकी तरदीद करेंगे, आपका मजाक उड़ाएंगे और दूसरों की जानिब से आपको अज़ियतें पहुंचेंगी। और कभी ये सारी चीज़ें इन लोगों की जानिब से भी आएंगी जिनसे आप मोहब्बत करते हैं और जो आपसे सबसे ज़्यादा करीब है। कभी कभी आपको ये तकलीफ़ें इसलिए भी दरपेश होंगी कि आप पहले या अब तक पूरी ज़िंदगी वही गलत काम करते रहे हैं, लेकिन इन चीज़ों की वजह से हौसला ना हारें और अल्लाह की रहमत और हिदायत से मायूस ना हों, क्योंकि इसकी ज़ात हादी है। आपके साबिक़ा गुनाह आपको तौबा से ना रोकें, क्योंकि इसकी ज़ात गफ़्फ़ार है। यकीनी तौर पर अल्लाह ताला इन लोगों से मोहब्बत फरमाता है जो इसकी बारगाह में नदामत और तौबा के साथ मुतवज्जा होते हैं और जो अपने आप को पाक और साफ और सुथरा रखते हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 222। लोगों के फैसले, इनकी बातें, इनकी जानिब से इस्तेहज़ा और तौहीन आमेज़ कलमात या इनका खौफ आपको हक़ की राह से ना रोके। जिस राह पर आप चलना चाहते हैं या हक़ के हवाले से मुकम्मल तौर पर अपने दिल की बातों के इजहार से ये चीज़ें आपको ना रोकें, क्योंकि याद रखें इसकी ज़ातुल वला यानी मददगार है। मुस्तक़बिल की फ़िक्र आपके राह हिदायत और इस्लाह में रुकावट ना बने, क्योंकि वो रज़ाक़ है। यकीनी तौर पर ये राह मुश्किल है, मुश्किल, बरपीच और कभी कभी नाकाबिल तसव्वुर हद तक सबसे अलग कर देने वाली राह है, खुसूसन आज के ज़माने में, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अनक़रीब ऐसा ज़माना आएगा जब दीन पर अमल करना आग का अंगारा उठाने के बराबर होगा। अल्लाह ताला हमारी कश्ती हिदायत को साहिल से हम किनार करे और हक़ व बातिल के दरमियान इम्तियाज़ में हमारी मदद फरमाए। अल्लाह ताला हमारे ईमान को मजबूत फरमाए और हमें इन लोगों में शामिल फरमाए जो इसके ज़िक्र में लगे रहते हैं। हमारे क़ुलूब को मजबूत फरमाए और हमें इस्तिक़ामत फरमाए। अल्लाह हमें अपनी हिकमत की बेहतर फ़हम अता फरमाए और शक व वहम को अपनी ज़िंदगी से दूर करने के लिए जद्दोजहद और ताउन की तमाम अफराद को तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे दिलों को कब्र, नफाक और जहल से पाक फरमाए, हमारे नीयतों को दुरुस्त फरमाए और हमारे कौल व अमल में इखलास अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आपने सुना ज़ायरा वसीम के बयान जिन्होंने फेसबुक पर लिखा है। उनका ये बयान आने के बाद कुछ लोगों ने उन्हें वेलकम भी किया है, जैसे कश्मीर के साबिक़ चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि जब ज़ायरा वसीम फिल्मी दुनिया में काम कर रही थी, वो बॉलीवुड एक्ट्रेस थी, उस वक्त भी मुझे खुशी थी। अब उन्होंने उसे अलविदा कह दिया है तो भी मुझे खुशी है। उनकी जो मर्ज़ी है, ज़ायरा वसीम जिस तरह खुश है उसका हमें एहतराम करना चाहिए। शाह फैसल जिन्होंने एक नई पार्टी बनाई, IAS टॉपर रह चुके हैं, उन्होंने भी कहा कि ज़ायरा वसीम के फ़ैसले का हमें इस्तक़बाल करना चाहिए। दूसरी तरफ तस्लीमा नसरीन बहुत गुस्से में आ गई और उल्टा सीधा उन्होंने कमेंट किया है। इसके अलावा प्रियंका चोपड़ा समेत फिल्मी दुनिया की कई शख्सियतों ने ज़ायरा वसीम के इस फैसले का इस्तक़बाल नहीं किया है। मीडिया चैनल या न्यूज़ चैनल पर जो डिबेट हो रही है उसमें बहस की जा रही है कि उन्होंने किसी के दबाव में आकर फैसला लिया है। मुल्ला और मौलवियों जो उनकी ज़ुबान होती है, कट्टरपंथियों के दबाव में आकर उन्होंने बॉलीवुड को छोड़ने का फ़ैसला किया है। इस्लाम इसके ख़िलाफ़ नहीं है, इस तरह की बातें हो रही है। ज़ायरा वसीम ने साफ किया है कि महज हमने अपनी मर्ज़ी से अल्लाह की रज़ा के लिए और ईमान से रिश्ता बरकरार रखने के लिए हमने इसका फ़ैसला किया है, किसी तरह का कोई दबाव नहीं है। नाज़रीन, ये दुनिया में अजीब व गरीब बात है कि फ्रीडम की बात होती है, आज़ादी की बात होती है, हक़ राय के इजहार की बात होती है। यानी ये कहा जाता है कि हर शख्स को अपनी आज़ादी और अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजारने का हक़ है। ज़ायरा वसीम अगर फिल्मी दुनिया में आती है, बॉलीवुड में काम करती है, तो उसकी अपनी मर्ज़ी है, उसकी आज़ादी है और उसका एहतराम होना चाहिए। अगर वो फिल्मी दुनिया में अब नहीं रहना चाहती है, फिल्म में काम नहीं करना चाहती है, एक्ट्रेस बनकर वो कंफर्टेबल लाइफ नहीं गुजार रही है, तो इसकी आज़ादी फिल्मी दुनिया को मंजूर नहीं है। इस तरह की आज़ादी जो लिबरल और सेकुलर हजरात हैं उन्हें मंजूर नहीं है और वो इसे किसी के दबाव में आकर काम करने का फ़ैसला कह देते हैं। ये जो लिबरल तबका है, जो सेकुलर तबका है, उसका जो ये डबल स्टैंडर्ड है वो समझ से बालातर है। आप इनके डबल स्टैंडर्ड के बारे में क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। मिलर टाइम्स की स्पेशल रिपोर्ट में आज इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। मिलर टाइम्स की वीडियोस देखने के लिए यहाँ क्लिक करके सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन जरूर दबाएं। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज लाइक करें
ताज़ा तरीन खबरों और मज़ामीन के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट www.millettimes.com। हमारी ये वेबसाइट उर्दू, हिंदी, इंग्लिश तीनों लैंग्वेज में मौजूद है।